बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं जो फ़जर की नमाज के बाद कुरान की ये सूरत मुबारक पढ़ता है। फ़जर के वक्त ये सूरत पढ़ने वाला अल्लाह का दोस्त कहलाता है। सुभान अल्लाह। नादरीन, आपने कभी सोचा है कि फ़जर की नमाज के बाद जब दुनिया सो रही होती है तो अल्लाह के अर्श के फरिश्ते किसकी तिलावत सुनने के लिए जाते हैं? क्या आप जानते हैं कि वो सूरत कौन सी है जिसकी तिलावत करने वाले को फरिश्ते सलाम करते हैं? ये वीडियो आपको बताएगी कि वो कौन सी ऐसी सूरत है जो फ़जर के वक्त पढ़ने वाले को अल्लाह का दोस्त बना देती है। तो नाज़रीन, फ़जर की नमाज दिन की पहली रोशनी से पहले अल्लाह के करीब जाने का बेहतरीन वक्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़जर की नमाज में दिन और रात के फरिश्ते जमा होते हैं और ये वो वक्त है जब अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं और फरिश्ते हमारे ईमान का मुशाहिदा करते हैं। तो कुरान की तिलावत ख़ास तौर पर फ़जर के वक्त अल्लाह का ज़िक्र का बेहतरीन ज़रिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बेशक फ़जर का कुरान जो है मशहूद है। जब कोई बंदा फ़जर के वक्त कुरान की तिलावत करता है तो अल्लाह के अर्श के फरिश्ते उसकी तिलावत सुनते हैं और उस पर सलाम भेजते हैं। ये वो वक्त है जब फरिश्ते हमारे लिए इस्तग़फ़ार करते हैं और अल्लाह से हमारी मग़फ़रत की दुआ करते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम को खलीलुल्लाह यानी अल्लाह का दोस्त कहा गया है और अल्लाह ने इब्राहीम को अपना दोस्त बनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इन खसूसियात की वजह से कि उन्होंने हमेशा एक अल्लाह की इबादत की और शिर्क से दूर रहे। उन्होंने आग में फेंके जाने के बावजूद अल्लाह पर तवक्कल किया और अल्लाह ने उनके लिए आग को ठंडा कर दिया। उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करने का इरादा किया, जो अल्लाह की रज़ा के लिए इंतहाई वफ़ादारी की अलामत है। क्या दूसरे भी अल्लाह के दोस्त हो सकते हैं? जी हाँ, जो लोग अल्लाह की इताअत करें, नेक अमाल अंजाम दें और खलूस दिल से अल्लाह से मोहब्बत रखें, वो भी औलियाउल्लाह अल्लाह के दोस्त कहलाते हैं। कुरान में फरमाया गया, सुन लो, बेशक अल्लाह के दोस्त पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अल्लाह के दोस्त वो होते हैं जो तकवा और परहेज़गारी अख्तियार करें, दूसरों की मदद करें और अल्लाह की रज़ा के लिए काम करें। हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखें। आप भी नेक अमाल और अखलास के ज़रिए अल्लाह के मुकर्रब बंदों में शामिल हो सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये वो फ़जीलत और बरक़ात वाली सूरत है कि जिसको पढ़ने से ना सिर्फ अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को सलाम करते होते हैं, बल्कि फ़जर की नमाज के बाद जो यह सूरत पढ़ता है वो अल्लाह का दोस्त कहलाता है और अल्लाह उसके दिन भर के तमाम हाजतों को पूरा करते हैं। अल्लाह उसकी परेशानी को दूर करते हैं। अल्लाह उसे बेशुमार रिस्क देते हैं, गैब से रिस्क मिलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह शाम ये सूरत पढ़ता है तो क़यामत के दिन उससे अफसल अमल किसी का ना होगा। तो नाज़रीन, फ़जर की नमाज के बाद जो ये सूरत पढ़ता है, अर्श पर हलचल मच जाती है। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदे की हाजत को पूरा करने के लिए फरिश्तों की दौड़ें लगा देते हैं। उसके हर मामलात में उसकी गैबी मदद करते हैं। उसके मुंह से निकले हर लफ्ज़ पर अल्लाह ताला कौन लिख देते हैं। मोहतरम नाज़रीन करम, एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ कि जिसको आप फ़जर की नमाज के बाद पढ़ लें, लाखों का कर्ज़ भी ख़त्म हो जाएगा, हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। मुख्तसर सा अमल है ये वजीफ़ा। ये अमल सदके दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फ़कीर भी करेगा तो वो भी अल्लाह पाक की इनायत और उसके फ़ज़ल व करम से दौलत पर बैठ कर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफ़े में जो ताकत है, इस वजीफ़े का जो असर है, वो बहुत कम लोग ही जानते हैं। ये जो वजीफ़ा है ये आपकी सारी परेशानियों को ख़त्म कर देगा। आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्ज़ा है, इंशाल्लाह वो भी चुटकियाँ बजाते ही अदा होगा। कर्ज़ों के अदा होने के ऐसे असबाब पैदा हो जाएंगे, फिर आप सब खुद भी हैरान रह जाएंगे। आपके पास दौलत की कमी है, आप किराए के घर में रहते हैं, आपको समझ में नहीं आती कि किराया कैसे अदा करेंगे, घर का खर्च कैसे चलाएंगे, क्योंकि आजकल महंगाई भी तो इतनी ही ज़्यादा हो गई है कि एक वक्त का खाना खाना भी मुश्किल हो चुका है। हर माह बिजली के तगड़े तगड़े बिल अदा करने होते हैं, हर माह बच्चों की फ़ीसें अदा करनी होती हैं। इंसान बहुत परेशानी में और इंसान को सुकून सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में ही मिलता है। ये बात बहुत ही अहम करने लगा हूँ कि जब इंसान
आजिज़ी के साथ अल्लाह के आगे झुक जाता है, सजदे में गिर जाता है, सजदे में झुक जाता है और फिर हर सजदे में रो रो कर गिड़गड़ा कर खूब ढेरों दुआएं मांगता है, तो उसको भी अल्लाह ताला ज़रूर अता फरमा देता है। हम आपको बताते हैं कि अल्लाह से मांगने का आपको तरीका जब आ जाएगा तो फिर आपको किसी मज़ीद वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ हाथ उठाने हैं और आपको मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपके कुछ अमाल होते हैं, आप जो छोटी छोटी गलतियां करते हैं, जिनको अगर आप सुधारने लग जाएं और आप अपने कारोबार में हलाल तरीके से कारोबार करें या रिज़्क कमाने में हलाल ज़रिया इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार किया था, आप भी उस तरह का काम करें, हलाल और पाकीज़ा रिज़्क कमाएं। अगर आप जॉब करते हैं तो इस तरीके से जॉब करें कि आपके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। आप ईमानदारी से अपनी ड्यूटी दें, जिस काम की तनख्वाह लेते हैं उस काम पर फोकस करें और अपने फ़राइज़ से कोई गफलत ना करें। यह जो वजीफ़ा है, ये वजीफ़ा कोई भी बंदा पढ़ता है। अगर आपने सूद पर कर्ज़ लिया हुआ है तो सबसे पहले अल्लाह पाक से माफ़ी मांगें, क्योंकि सूद हराम है और अल्लाह पाक से खुलम खुला दुश्मनी है। सूद अल्लाह से जंग है, सबसे पहले इसको ख़त्म करें। मेरे भाइयों बहनों, जो बंदा अल्लाह से जंग करने का सोचेगा वो दोनों जहानों में मारा जाएगा और तबाह बर्बाद होगा। वो दुनिया में भी ज़लील ख्वार होगा और आखिरत में भी ज़लील रुस्वा ही रहेगा। जहन्नम के इंतहाई जो सबसे नीचे वाले गढ़ हैं उसमें उनको फेंका जाएगा। तो आपने सबसे पहले सूद के कामों से तौबा करनी है, गैबत से तौबा करनी है, चुगली से तौबा करनी है। लेकिन वाज़ेह है कि सिर्फ तौबा नहीं करनी बल्कि तौबा पर कायम भी रहना है। और सबसे अहम बात जो है वो रिश्तेदारों से आपकी कता ताल्लुकी है। किसी से भी फ़ौरन जाकर उससे माफ़ी मांगे, आपकी गलती है या नहीं, देखना कैसे अल्लाह पाक आपके ऊपर अपना फजल व करम करेगा। इसलिए आपने अपने रिश्तेदारों से हमेशा अच्छा सलूक करना है, उसके साथ ताल्लुकात जोड़ने की कोशिश करनी है। ये ना देखो कि उसने ये कह दिया है, उसने वो कह दिया है। आप आजिज़ी अख्तियार करो, जो आजिज़ी अख्तियार कर लेगा उसको फल मिलता है। और जब आप कभी बुलंदी पे चढ़ते हैं तो आपको पता होना चाहिए, जब भी आप बुलंदी पर चढ़ेंगे तो आपको झुकना पड़ेगा। आप सीधे खड़े होकर बुलंदी पे नहीं चढ़ सकते, और जब आपने नीचे उतरना होता है तो आपको सीधा होना पड़ता है। तो उस वक्त आपको ऐसे सीना तान के नीचे उतरना पड़ता है, फिर आप नीचे उतर सकते हैं। नाज़रीन किराम, अब हम चलते हैं कि आप अमल की तरफ, उसको ज़रा अच्छे से समझ ले और मेरी बातों पर आपने अमल भी करना है। उसको अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर करना है। ये भी एक सदका जारिया होगा। किसी एक बंदे ने भी इस बात पर अमल कर लिया तो उसका अजर व सवाब भी आपको मिलेगा। जब फजर की नमाज अदा कर ले, आपने कोशिश करनी है कि वहीं उसी जगह पर बैठ जाएं। मर्दों ने कोशिश करनी है कि वो मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज अदा करें, औरतों ने घर में नमाज अदा करनी है। अगर आपको टाइम नहीं मिलता या आपने कहीं जाना होता है तो आप इशा की नमाज के बाद सोने से पहले भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। कोई ऐसी पाबंदी नहीं, लेकिन फजर की नमाज के वक्त करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, मैंने तुम्हारी उम्मत पर दिन रात में 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं और मैंने ये अहद किया है कि जो इन नमाज़ों के इन औकात में पाबंदी करेगा मैं उसको जन्नत में दाखिल कर दूँगा, और जो पाबंदी नहीं करेगा उसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं। अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, रब को सराहते हुए उसकी पाकी बयान करो, सूरज चमकने से पहले और उसके डूबने से पहले नमाज फ़जर अदा कर लो। साहबी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सुबह की नमाज़ पढ़ता है वह शाम तक अल्लाह पाक के ज़िम्मे में आ जाता है। तुम अल्लाह पाक का ज़िम्मा ना तोड़ो, जो अल्लाह पाक का ज़िम्मा तोड़ेगा अल्लाह पाक उससे उल्टा करके दोज़ख में डाल देगा। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, अल्लाह पाक के आखिरी नबी ने फरमाया, जो सुबह की नमाज को गोया ईमान के झंडे के साथ किया और जो सुबह की नमाज को ना गया इब्लीस यानी शैतान के झंडे के साथ गया। हज़रत अमारा बिन रबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, जिसने सूरज के तलू और ग़रूब होने से पहले नमाज़ें अदा की यानी फ़जर और असर की नमाज अदा की, वो हरगिज़ जहन्नम में दाखिल ना होगा। हज़रत अबू उबैदा बिन जनाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मा के दिन
پڑھے جانے والی نماز باجماعت سے افضل کوئی نماز نہیں ہے۔ میرا گمان یعنی خیال ہے تم میں سے جو اس میں شریک ہوگا اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائے، جس نے 40 دن فجر اور عشاء باجماعت پڑھی اس کو اللہ پاک 2 آزادیاں عطا فرمائے گا، ایک نار یعنی آگ سے، دوسری نفاق یعنی منافقت سے۔ نماز جنت کی چابی ہے۔ اللہ پاک ہمیں وقت پر 5 نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یا الہی فجر میں ہم کو اٹھنے کا شوق دے، سب نمازیں ہم پڑھیں، وہ ذوق دے جو صبح کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پڑھ لیں یعنی باجماعت ادا کرے۔ ایسا بندہ اللہ پاک کے ذمے میں چلا جاتا ہے جو 2 نمازیں یعنی فجر اور عصر کی نماز شوق سے پڑھتا ہے۔ اللہ پاک اس کے لیے باقی نمازیں پڑھنا آسان کر دیتا ہے۔ جب اسے موت آئے گی اللہ پاک اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ فجر کی سنت دنیا کے خزانوں سے بہتر ہے۔ اللہ قیامت کے دن اسے اپنا دیدار نصیب کرے گا۔ فرمان مبارک ہے، اے میرے صحابہ، منافق بندے پر بوجھل اور سب سے بھاری نماز فجر ہے۔ فجر کی نماز کے فضیلتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گزارش ہے، اگر آپ اپنی دنیا آخرت سنوارنا اور دونوں جان میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کو اپنے اوپر لازمی کر لیجئے۔ اللہ پاک ہماری موت اور آخری سانس بھی نماز فجر ادا کرتے ہوئے عطا کرے، آمین۔ محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازہ بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، چراغ گول کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو اور مشق کا منہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو۔ کھانے پینے، ذبح کرنے، وضو کرنے، کشتی میں سوار ہونے، ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک بے شک ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی چھوٹے سے چھوٹا درود جیسا کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، لیکن درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت بابرکت میں حاضر ہو کر اپنی مفلسی اور تنگ دستی کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا، جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اور اگر نہ ہو تو مجھ پر سلام عرض کرو، اور ایک بار قل هو اللہ پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے اتنا مال کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسایوں کی بھی خدمت کرنی شروع کر دی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازمی کر لیا اللہ عز و جل اس کی پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت عطا فرمائے گا، اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دے اور تمہارے رزق وسیع کر دے؟ رات دن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہو کہ دعائیں مومن کا ہتھیار ہے، دعائیں مومن کا ہتھیار ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی تنگ دستی کا شکوہ کرنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آدمی سے فرمایا، کیا تمہیں وہ تسبیح بھول گئی ہے جو ملائکہ کی تسبیح ہے، تمام مخلوقات کی تسبیح ہے، اس کے ذریعے سب کو رزق دیا جاتا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون سی تسبیح ہے؟ آپ پہلے ٹیک لگا کر تشریف فرما تھے تو آپ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابن عمر، صبح صادق کے طلوع ہونے سے لے کر نماز فجر کے درمیان یہ کلمات سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھ لو تو دنیا تمہارے پاس ناک رگڑتی ہوئی آئے گی، اور اللہ تعالیٰ ہر اس کلمے کے بدلے جو تم کہو گے ایک فرشتہ پیدا فرمائے گا جو قیامت تک تسبیح بیان کرتا رہے گا اور اس کا ثواب تمہیں ملے گا۔ تو فجر کی نماز کے بعد 100 بار تسبیح لازمی پڑھے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ انشاءاللہ آپ کی تمام دنیاوی پریشانیاں دور ہوں گی اور اللہ آپ کے تمام حاجتوں کو پورا کرے گا۔ اللہ آپ کو دینی دنیاوی نعمتوں سے مالا مال کر دے گا۔ ناظرین، تسبیح کرنے کے بعد آپ نے سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ یہ وہ سورت ہے جس کے پڑھنے سے عرش کے بڑے بڑے فرشتے اس بندے کو جھک کر سلام کرتے ہیں، اور یہ سورت پڑھنے والا اللہ کا دوست کہلاتا ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی نماز میں دن اور رات کے فرشتے جمع ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ صورت ہے جس کی تلاوت کرنے والے کو فرشتے سلام کرتے ہیں۔ سورۃ اخلاص یہ سورۃ توحید کا اظہار ہے اور اللہ کی صفات کو بیان کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر نماز میں سورۃ اخلاص پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے۔ جبکہ بندہ فجر کے بعد سورۃ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ کے عرش کے فرشتے اس کی تلاوت سنتے ہیں، اس پر سلام بھیجتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص فجر کی نماز کے بعد 12 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھتا ہے گویا اس نے 4 دفعہ قرآن مجید کا ختم کر لیا۔ حدیث اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ فجر کے بعد سورۃ اخلاص کی تلاوت کرنے والے کو فرشتے سلام کرتے ہیں اور اس کے عمل کو اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ یہ سورت چھوٹی ہونے کے باوجود اس کی تلاوت کا ثواب بہت ہی زیادہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورۃ اخلاص کو 3 بار پڑھا اس کے لیے جنت میں ایک محل بنا دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، فجر کی نماز کے بعد کم از کم 10 یا 12 بار اس سورت کو لازمی پڑھیں۔ چھوٹی سی سورت ہے لیکن وہ صورتیں جو آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گی، آپ کی دونوں جہان جو ہیں وہ سنور جائیں گے۔ ایک مرتبہ سورۃ اخلاص سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آخر میں دوبارہ سے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ جب بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگنا ہے، برکت والا، خیر و عافیت والا رزق مانگیں، سکون والا رزق مانگیں۔ اس سے نہ صرف آپ کے گھر میں خوشحالی رہے گی بلکہ آپس میں پیار اور محبت بھی بڑھے گی۔ ہر بندہ دن رات زیادہ سے زیادہ پیسے کمانے کے چکر میں بہت سے راستے اختیار کرتا ہے، تو کوشش کریں کہ آپ نے مختصر راستہ نہیں اختیار کرنا، اپنے کام پہ آپ نے مکمل توجہ دینی ہے، رزق کے حلال کمانا ہے، محنت کرنی ہے۔ اس سے اللہ پاک کی آپ کے اوپر ڈھیروں برکتیں اور رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور یاد رکھنا، کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز ادا کر لینی ہے اور حسب توفیق صدقہ خیرات بھی دینا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، ہمیں اس وظیفے، اس عمل اور اس قرآن پاک کی یہ صورت باقاعدگی سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔